हाँ, थोड़ा अगर जूम कर सकते हैं तो बेहतर होगा। हाँ, बेहतर। हाँ, थोड़ा सा और ऊपर करने का हाँ, ताकि नीचे के दोनों लाइन के हाँ। अभी देखिए जो हेवार हम पढ़ रहे थे, उस हेवार के बाद तर्जीबात आए। तकरीबन 3 हेवार हम पढ़े। तो पहली तर्जीबा, तर्जीब अल अव्वल, सिल बैन अल क़ित्आ वल मकान अल्लज़ी तूजद फी। जो सामान है और वो किस मकान में पाया जाता है, इसके दरमियान मेश करना है। जैसे हम ये जो वादा पढ़ रहे हैं, इस वादा का नाम क्या है? सकन, रूम, मंजिल, घर, घर से मुतालिक चीजें। तो जो अभी हम हेवार पढ़े, इसमें आपको गुरफतुल जुलूस आया, हम्माम आया, गुरफतुल नौम आया, मतबख आया। तो नीचे 2 लाइन बनी हुई, नीचे सिर्फ फोटो है, लिखा हुआ नहीं है। आप जो ऊपर 4 कलिमात लिखे हुए हैं, उसको मैं एक मरतबा और पढ़ता हूँ, फिर मीनिंग पूछूंगा, फिर उसको सील इंशाल्लाह आप आसानी से कर लेंगे, मैच कर लेंगे। नाम गुरफत जुलूस, नाम मा माना गुरफत जुलूस? मिरर। Sitting, नाम मा माना गुरफत जुलूस? sitting, बेडरूम। sitting room, नहीं, बेडरूम नहीं, बेडरूम आगे आ रहा है 3 नंबर पर। गुरफतुल जुलूस सिटिंग रूम। सिटिंग। mirror, सिटिंग रूम। लिविंग। हाँ, drawing room, लिविंग रूम चले। हाँ, सानी, सेकंड हम्माम। bathroom, ना, सलासा, थर्ड गुरफतुन नौम। बेडरूम। sleeping room, bedroom, हाँ, बेडरूम। बेडरूम। अरबा, फोर मतबख। kitchen, किचन। kitchen, हाँ, अभी आपको ऊपर जो 4 कलिमात लिखे हुए उसके मीनिंग बता दें, ठीक है? नीचे इन जगहों को तलाशना नहीं, नीचे फोटो सिर्फ है, फोटो का नाम नहीं लिखा हुआ। आपको ऊपर 4 कलिमात लिखे हुए, उन जगहों में नीचे 8 फोटो है, उनमें से कोई एक सिलेक्ट करना है। कोई जरूरी नहीं कि उसके नीचे वाला है उसको सिलेक्ट करना है, उन 8 में से सबके लिए एक एक सिलेक्ट करना है। यानी ये समझिए कि 4 सिलेक्ट हो जाएगा, 4 बचे। ठीक है, आप 1 मिनट देखिए, फोटो को गौर से देखिए। ना, देखिए पहला है गुरफतुल जुलूस। गुरफतुल जुलूस को किस फोटो से मैच करेंगे? पहले मैच नहीं कीजिए, बताइए। ये सोफे से कर, सोफे से कर सकते हैं। हाँ, सोफा मतलब लास्ट, पहली लाइन में लास्ट फोटो, यही ना? जी सर, हाँ, अरीका बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको अरबी में? अरीका। अरीका, उसकी जमा अरायक आती है, कुरान में इस्तेमाल हुआ, अलल अराइकी यंजुरून। ठीक है, अभी मैच नहीं की। अच्छा, उसके अरीका के अलावा, सोफा के अलावा और किसी से मैच कर सकते हैं गुरफतुल जुलूस को? देखिए, फोटो देखिए आप गौर से, कोई भी बताए, जिनको समझ में आ रहा है बोलिए। कालीन में, हाँ, कालीन में। सज्जादा, सज्जादा सेकंड लाइन का पहला फोटो, नाम। ठीक है, अभी सिल नहीं की, पहले समझिए। सही है, गुरफतुल जुलूस को इन दोनों से सिल कर सकते, मैच कर सकते हैं ना? फर्स्ट लाइन का लास्ट फोटो अरीका, सोफा। सेकंड लाइन का फर्स्ट फोटो सज्जादा। वाजे है? यस सर। अच्छा, मैच कर दीजिए आप इसको। कोई जरूरी नहीं किसी में एक होगा, किसी में 2 होगा। हाँ, अभी आप इसको मैच कर दीजिए बराबर। गुरफतुल जुलूस को नाम सज्जादा बोलिए। जब मैच करना है तो बोलिए गुरफतुल जुलूस सज्जादा। या सज्जादा कहाँ पाया जाएगा, कहाँ रहता है? गुरफतुल जुलूस में।
غرفۃ النوم میں بھی یہ ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ میچ کس سے کر رہا ہے؟ غرفۃ الجلوس. نام. اور غرفۃ الجلوس میں کیا ہے، اس میں سے کون سی چیز ہوتی ہے؟ پردہ جو ہے. پردہ نہیں، ابھی کسی طالبہ نے بتایا تھا. اریکہ. اریکہ، صوفہ، فرسٹ لائن کا لاسٹ. ہاں وہاں میں میچ کیجیے. ہاں برابر، ماشاء اللہ. ابھی حمام پر آتے ہیں. نام. ما معنی حمام؟ باتھ روم. باتھ روم. اس میں کون سا فوٹو باتھ روم سے میچ کر رہا ہے، یا حمام میں ان میں سے کون سی چیزیں پائی جاتی ہیں؟ دو تو ڈن ہو گیا. ہاں ہیٹر. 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 ہیٹر، اس کو کیا بولتے ہیں؟ سخان. سخان. آپ وہ عربی کا لفظ استعمال کرنے کی کوشش کریں، سخان. کہاں پر ہے سخان. سخان؟ ہیٹر اس کو گیزر بولتے ہیں، یا ہیٹر بولتے ہیں. گیزر. ہاں جی. سخان کا لفظ عربی میں دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، گیزر کے لیے بھی، ہیٹر کے لیے. ہاں تو حمام کو سخان سے میچ کر دیا. ایک تو ڈن ہوا. ہاں اچھا، اور اس میں سے کوئی حمام میں ہو سکتا ہے یا میچ کر سکتے ہیں؟ مرر. مرر ہو سکتا ہے، مرأۃ. وہ غرفۃ النوم میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو فوٹو جس طرح بنا ہوا کس سے زیادہ میچ کر رہا ہے؟ حمام. حمام سے چلے گا. وہ حمام میں بھی ہو سکتا ہے، غرفۃ النوم میں بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، کر دیجیے حمام سے کر دیجیے، کوئی بات نہیں. ہاں ٹھیک ہے. ابھی غرفۃ النوم. ما معنی غرفۃ النوم؟ بیڈ روم. ہاں ابھی دیکھیے بیڈ روم میں کیا ہو سکتا ہے؟ یہ سیکنڈ. ہاں سیکنڈ. کیا نام بولیں گے اس کا؟ پڑھے، اس سے پہلے والے درس میں پڑھے ہم. ہاں ہاں سریر. سریر. ما معنی سریر؟ بیڈ. بیڈ. ہاں تو غرفۃ النوم کو سریر سے میچ کی. ہاں اور دیکھیے کسی سے میچ کر سکتے ہیں. پردے بھی ہیں نا، پردے بھی. ہاں پردے. ستارت. ستارت. پردہ. ستارہ. اس کو کچھ جلوس سے بھی میچ کر سکتے تھے، لیکن جلوس کے لیے دو ہو گیا، دو ادھر کر دیں. ایک ہی طالبہ میچ کریں، پھر وہ کنفیوز ہوتا ہے. ایک ہی طالبہ میچ کریں. ہاں باقی یہ زگ زاگ جیسی لائن بولڈ والی، اس کو لیس کر دیں تاکہ بیچ میں جب مراجعہ کریں گے تو کنفیوز نہ ہو. غرفۃ النوم سے ایک ہی لائن رکھیں. ہاں برابر. ابھی مطبخ بتا. نام. ما معنی مطبخ؟ کچن. کچن. دیکھیے کچن کا کیا، کچن کی کیا چیز ہے؟ فریج. ہاں فریج. عربی. عربی ثلاجہ. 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 نا ثلاجہ. فرسٹ لائن میں کچھ نہیں ہے کیا؟ اوون. اوون ہے نا، فرن. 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 نام ماشاء اللہ، فرن. لکھیے میچ کیجیے. مطبخ. ہاں ثلاجہ. ہاں تھوڑا سا ابھی جو لائن آ رہی نا، اگرچہ آپ سرکل کو نہیں، تھوڑا سا سرکل کو چھوڑ کے مطبخ کی فرن کی لائن تھوڑا دور سے، تاکہ اس کو ثلاجہ. ہاں ٹھیک ہے، تاکہ اس کو ہم کو سمجھ. برابر. ابھی ہر جگہ کا دو فوٹو ہو گیا. جی. پہلے ہم نے سوچا تھا کہ ہر جگہ کا ایک ہی فوٹو رکھیں تاکہ ایک دم واضح. اس میں کیا ہو رہا ہے، ایک دم کلیئر جو تھا اس کو میچ کرتے، سیل کرتے. لیکن ابھی سب کو، کسی ایک کو بھی فوٹو کو نہیں چھوڑا. البتہ بعض فوٹو ایسا جو کئی جگہ پر میچ کرتا ہے، جیسے ستارتن ہے پردہ، غرفۃ الجلوس میں بھی ہو سکتا ہے، غرفۃ النوم میں بھی ہو سکتا ہے کہ نہیں ایسا؟ جی جی جی. یا اسی طرح مرر ہے، میراتن، وہ حمام میں میرا بھی ہو تو سکتا ہے، غرفۃ النوم میں بھی ہو سکتا ہے، غرفۃ الجلوس میں بھی ہو سکتا ہے. جی جی. ہاں اور یہ جو قالین ہے یہ بھی ہو سکتی ہے. تو ابھی کچھ سب باقی بچا ہے. قالین جو ہے وہ بھی. ہاں ہاں غرفۃ الجلوس میں بھی ہو سکتا ہے، غرفۃ النوم میں بھی. جی. ہاں البتہ عرب کے اپنے ماحول کے اعتبار سے وہ جلوس کے لیے زیادہ بہتر ہے. جی جی جی. عرب عموماً ابھی بھی نیچے بیٹھنے کو زیادہ پسند کرتے ہیں. ہاں تو ابھی دوسرا کام ہمیں کیا کرنا ہے، سب کے لیے دو دو فوٹو ہم نے چوز کیا. جی. سب کے لیے دو دو فوٹو ہم نے کیا.
यानी جی ہاں गुरफतुल जुलूस में ये दो جی चीजें पाई जाती हैं, ये तभी उसको हम पढ़ेंगे अरबी में। जैसे इससे पहले का जो दर्स था उसमें क्या था, माजा तुरीदु लिगुरफतिल जुलूस, माजा तुरीदु लिल हम्माम, माजा तुरीदु लिगुरफतिन नौम, इस तरह का सवाल आपको याद आ रहा है। جی جی ہاں ہے. माजा तुरीद, माना माजा तुरीद, کیا چاہیے کیا آپ کو क्या چاہیے؟ चाहिए, जवाब में क्या था, اریدو اريد اریدو مرآتن. हाँ जो भी مرأة जवाब, लेकिन اريد उरीदु बोल, ठीक है। अभी जो मैच किए, जो जोड़ी लगाए सिल्क की, उसको पढ़ना है, अरबी में नाम बोलना, इंग्लिश में नहीं। हाँ, कौन तैयार हो रहे हैं, या 1 मिनट टाइम देता हूँ, थोड़ा सा मुराजा करिए। ये जो सिल्क है इसको एरेज नहीं किया अभी, रहने दीजिए। غرفة جلوس हाँ नहीं, वो मैं पढ़ूंगा, ऊपर वाला 1 2 3 4 अनवाज इस्लाम सलासा अरबा, उसमें जो लिखा वो मैं पढ़ूंगा, उसको जो सील किया गया है उसका नाम आपको बताना है। थोड़ा मुश्किल اچھا कर रहा हूँ आपके लिए, समझिए ना। ना कौन शुरू करेंगे, شیخ میں हाँ ठीक है। हाँ, नाम गुरफत जुलूस, आप दोनों जगह जहाँ सील किया गया उसका नाम बताए ना, गुरफत जुलूस, قالين لا अरबिक अरबिक, عربي سجادة नाम सज्जादा, नाम سجادة नाम اور أريكة अरीका, नाम नाम جی حمام مرأة مرأة حمام نعم حمام مرأة والسخان سخان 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 نعم غرفة النوم ستارة نعم مم، سرير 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 نعم جي. نعم مطبخ الفرن وثلاجة. نعم ممتاز. हाँ अभी 2 तालिबा ज्वाइन, हाँ और क्या करना है आपको, कौन ज्वाइंट होंगे, ماشي. हाँ ठीक है। आपको जिस तरह मैंने पढ़ा था या बोला था, वाहिद इसना जो गुरफा जुलूस, और दूसरी तालिबा जवाब दे, जवाब देने वाले कौन है, हाँ जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, हाँ जवाब कौन देंगे, क्या जवाब देना है? हाँ ठीक मैं है। जवाब देती हूँ, आप पूछ लीजिए आयशा. हाँ चलिए चलिए अभी सवाल शुरू कीजिए। नाम ماذا تريد غرفة الجلوس؟ لا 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 ऐसा नहीं, सिर्फ जी कुछ भी लफ्ज का इजाफा नहीं करना, ये तो किताब की खूबी है, अच्छा जैसा है वैसा ही हमको करना। अच्छा हाँ, غرفة आप क्या جلوس नाम ऐसा, أريكة وسجادة. طيب नाम حمام مرآة وسخان. नाम माशाल्लाह मुमताज, غرفة نوم سرير وستارة. नाम मुमताज, مطبخ فرن وثلاجة. नाम माशाल्लाह। कुछ मुश्किल पेश आ रही है, नहीं शेख. अच्छा अभी इसको उलट दी, अभी जो आप दोनों थे जो सवाल कर रहे थे वो जवाब देंगे, जो जवाब दे रहे थे वो सवाल, समझ में आई ना। जी शेख. हाँ करिए, غرفة جلوس. हाँ जवाब दीजिए जो सवाल कर रहे थे, जी शेख क्या करना? हाँ जवाब दीजिए। غرفة غرفة جلوس जी जी नहीं, एक तालिबा सवाल करेंगे, दूसरी तालिबा जी जवाब देंगे। غرفة جلوس. سجادة नाम وسرير لا لا सरीर لا لا, وأريكة नाम नाम मुमताज, حمام. नाम مرأة وسخانا. मिरआतुन, मिरआतुन नहीं बोले,
مرآة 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 نعم مرآة نعم وسخان. نعم غرفة نوم. غرفة نوم سرير وستارة. نعم مطبخ. فرن وثلاجة. نعم माशाल्लाह. और कोई जॉइंट होंगे؟ हाँ, समझ में आ गया सबको? तो अगली तदरीब पर आते हैं. माशाल्लाह बेहतर है. इसकी रूप पढ़ लीजिए. अगली तदरीब पर आइए. हाँ, यहाँ देखिए कुछ लिखा हुआ नहीं. बराबर बराबर, काफी काफी बराबर. التدريب الثاني تمرين नंबर 2 एक्सरसाइज नंबर 2. अशिर इला सूरा अल्लती तस्माउ इस्महा. जिस सूरा का नाम, जिस फोटो का नाम, जिस इमेज का नाम आप सुनेंगे उसको टिक कीजिए. सही का टिक कीजिए. 3 लाइन, 3 स्लीपिंग लाइन. ठीक है, उनमें से आपको देखना है कोई एक उस्ताद बोलेंगे. ऐसा नहीं, कंफ्यूज नहीं किया जाएगा. पहले ये तरीका होगा कि हर लाइन में से एक बोला जाए. ऐसा नहीं कि एक लाइन में फिर 12 फोटो को एक साथ आपको नहीं देखना. क्या तरीका है? एक लाइन के फोटो को आपको देखना, फिर दूसरे सवाल में दूसरे लाइन के फोटो, तीसरे सवाल में तीसरे लाइन. वरना ऐसा जब किया जाए आपको एक साथ 12 फोटो देखना पड़े. मैंने उसको आसान कैसे किया आपके लिए? आप सिर्फ 4 लाइन, एक लाइन के फोटो को देखें, यानी सिर्फ 4 फोटो को देखें. समझ में आ रहा तरीका? हाँ, तो कोई एक तालिबा टिक करेंगे, यानी सही का निशान लगाएं ना. पहली लाइन के फोटो को आप गौर से देखिए. 4 फोटोज हैं, अरबा सुवर हैं. उनमें से किस फोटो का नाम लेंगे उस्ताद, उसको आपको टिक करना है ना. सब लोग टिक करेंगे या एक तालिबा, क्या बेटर है? वन तालिबा कर देगी तो ठीक रहेगा. अच्छा, सबको करने दीजिए. देखिए देखिए, चलिए देखते कितने लोग करते हैं. कितने अभी हैं? अभी 11 लोग हैं शायद. 11 नहीं, 2 तो अपने एडमिन होंगे. तो 1 2, हाँ चलिए 11 लोग हैं अभी. चलिए देखते कुछ का सही कुछ का गलत हो. शरीरुन ना, शरीरुन ना, बराबर. हाँ, अभी दूसरी लाइन के फोटो. अभी पहले लाइन की फोटो को भी बोला जा सकता है, लेकिन तरतीब से, ताकि आपका फोकस जो है कम हो और आपको कम फोटो पर सोचना पड़े. वरना जब बोला जाए कि अभी मैं पूरे फोटो में बोलने वाला हूँ, तो आपको 12 फोटो पर देखना है. आंखों से देखना है, कान से सुनना है, फिर हाथों से इशारा करना है. समझ गए ना? अभी आपको आसान क्या किया कि सिर्फ 4 फोटो को देखिए. सेकंड लाइन के 4 फोटो को देखिए. नाम दौरुन, दौरुन, दुरुन नहीं मैंने बोला, दौरुन नहीं. नहीं, हाँ, थर्ड फोटो, थर्ड फोटो, राइट से थर्ड फोटो. दौर का मतलब क्या है? फ्लोर, माला या मंजिला. ये फोटो जो इस्तेमाल हुआ था इसी के लिए इस्तेमाल हुआ था. अद्दौरुल खामिस के लिए ये फोटो इस्तेमाल. वरना इसको बिल्डिंग भी बोल सकते हैं, इमारत भी बोल सकते हैं, मबना भी बोल सकते हैं, लेकिन दौर के लिए यही फोटो इस्तेमाल होता है. ठीक है, हाँ, थर्ड लाइन के चारों फोटो को देखिए. सज्जादा, सज्जादा, हाँ बेहतर. बस इसमें देखिए क्या तरीका काम कर रहा था. इस तदरीब का फायदा क्या है? हाँ, कोई एक तालबा बताएं, इस तदरीब का, इस तरीके का फायदा क्या है?
اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ ہم پکچر سے جو ہے سمجھ سکتے ہیں آسانی کے ساتھ، ہاں یہاں آپ مائنڈ کے مائنڈ میں کلیئر ہو جائے گا اس کے بارے میں. دیکھنے کی صلاحیت اس کے ساتھ سننے کی صلاحیت کا ٹیسٹ ہے. جی جی، تو ویژوئلائزیشن کیا بولتے ہیں. مہارت الاستماع، کیا بولتے ہیں عربی میں؟ مہارت الاستماع، جی لسننگ اسکل. آپ سننے کی صلاحیت کو کتنا تیز کام کریں. جب جی، جب ایک ساتھ آپ کی ساری صلاحیتیں کام کریں تو آپ بہت کامیاب. جیسے آپ کو سننے کی صلاحیت بھی کام کر رہی ہے، دیکھنے کی صلاحیت بھی کام کر رہی ہے، سوچنے کی صلاحیت بھی کام کر رہی ہے، اور ہاتھ کی صلاحیت بھی کام کر رہی ہے، تو سمجھیے آپ کامیاب ہیں. اسی لیے آپ نے کبھی غور کیا کہ چھوٹے بچے سارے کام ایک ساتھ نہیں کر سکتے، کہ صحیح سے سنیں بھی اور صحیح سے دیکھیں بھی، صحیح سے بولیں بھی، صحیح سے لکھیں. یہ آپ پریکٹس کر لیجیے. بچے سارے کام ایک ساتھ کر ہی نہیں سکتے. اچھا مائنڈ میں وہ اچھے سے بیٹھ جائے گا. جی نہیں، میں کیا بتا رہا ہوں، یہ چاروں چیزیں بچے ایک ساتھ اچھا کر ہی نہیں سکتے. وہ اچھے سے سنیں بھی، اچھے سے بولیں بھی، اچھے سے لکھیں بھی، اور اچھے سے کیچ بھی کریں، اچھے سے سمجھے بھی. وہ ایک وقت چاروں پانچوں کام نہیں کر سکتے. جی، کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ دھیان بڑھ جائے گا نا. کبھی برین ڈیولپ نہیں ہوتا. ہاں یہ اصل جواب. ان کا دھیان، ان کا مائنڈ اس طرح ڈیولپ نہیں ہوا. بڑے کیا ہے، وہ شانتی سے بیٹھ سکتے ہیں، اچھا لکھ بھی سکتے ہیں، اچھا پڑھ بھی سکتے ہیں، اچھا سوچ بھی سکتے ہیں. بچے یہ سارے کام ایک ساتھ نہیں کر سکتے. سمجھ رہے اس نقطے کو؟ جی سر. اسی لیے اب ایک مطلب اس پر ایک نقطے کو بتا دیتا ہوں. جیسے ڈرائیونگ لائسنس کی کب اجازت ہے اپنے ملک میں؟ اور جو 18 یہ سال کسی کے ہو بات جاتے ہیں، جو 18 18 سال سال کے کے ہو بعد. جاتے ہیں، ہاں 18 سال کے 18 بعد ہی سال ان کے کو. پہلے ڈی ایل لائسنس پرمٹ نہیں، اس کا پرمیشن نہیں، یہی نا؟ کیوں جی، نہیں ہے؟ کیونکہ اتنی ذہن پختگی نہیں آ جاتی، یعنی اتنا میچیور نہیں ہو جاتے ہیں. ہاں کیونکہ روڈ پر جب آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو آپ کے آنکھ کو بھی کام کرنا ہے، آپ کے جی کان کو بھی کام کرنا ہے، آپ کے جی، ہاتھ کو بھی کام کرنا ہے، آپ کے پیر کو بھی کام کرنا ہے، دماغ کو بھی کام کرنا بالکل. ہے. یہ ساری چیزیں کام کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے آپ کا ہاتھ کام کرتا ہو لیکن پیر نہ کام کرے، آنکھ نہ کام کرے، دماغ نہ کام کرے، کان نہ کام کرے. تو بیک وقت یہ سارے اعضاء کام کریں. یہ انسان کی عمر جب بہت زیادہ پختہ نہیں، لیکن جو بچپنے کی عمر ہوتی، لولئی کی عمر جس کو کہتے ہیں، اس سے انسان نکل جاتا ہے 10-12 سال کے بعد، 14 سال کے بعد. تو کچھ پختگی آ جاتی. آپ نے دیکھا چھوٹے بچے جو 8-10 سال کے ہوتے ہیں سائیکل چلاتے ہیں تو جا کے لڑا دیتے. کبھی ہاتھ ٹوٹتا ہے، کبھی پیر ٹوٹتا ہے، کبھی دوسرے کسی انسان سے لڑا دیتے، کبھی درخت سے لڑ گئے. کبھی ہوتا ہے ایسا کہ نہیں؟ جی اور سر. کیا. کیونکہ ان کی جی چلانے کی سر. اسپیڈ ہو سکتا ہے بڑوں سے تیز چلاتے ہو، لیکن ان کو ہاتھ پر کنٹرول نہیں رہتا. آنکھ سے دیکھتے لیکن فوراً ہاتھ کو بریک لگایا جائے، پیر کو روکا جائے، یہ سارے کام ایک ساتھ نہیں کر پاتے. ابھی جو چیز بتائے گی آپ کو تدریب ثانی میں، یہ مہارت الاستماع. اصل میں یہ مہارت الاستماع ہے. جیسے ایک طرح کا ٹیسٹ یہ بھی ہوتا ہے، جیسے خاص طور پر جو قرات سے دلچسپی رکھتے ہیں ان کا اس طرح کا بھی ٹیسٹ ہوتا ہے. ان کو قرات سنائی جائے گی، قرات ائمہ حرمین کی یا معروف قراء کی یا معروف مؤذنین کی اذان سنائی جائے گی، اور ان سے پوچھا جائے کہ یہ کن کی قرات، یہ کن کی آواز ہے. اس طرح کا بھی ٹیسٹ ہوتا ہے. یا نہیں ہوتا تو آپ اس طرح کا خود ٹیسٹ کنڈکٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ ٹیچر ہیں یا ٹیچر نہیں تو آپ اپنے گھر میں اپنے بچوں پر اس طرح کا ٹیسٹ کنڈکٹ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ جی کر سکتے ہیں نا؟ آپ کوئی جی جی آواز لگائے، کوئی تلاوت لگائے، یا کسی معروف مؤذن کی اذان چند ایک جو معروف ہے، پھر ان سے پوچھے کس کی آواز ہے. تو کس چیز کا ٹیسٹ ہوگا اس وقت؟ دماغ کا. کس کا؟ یاد رکھنے کا، سننے کا اور یاد رکھنے سننے کا سننے کا. نہیں، ان کا سننے سننے کا کا صرف جو ٹیسٹ. ہے ٹیسٹ ہوگا کہ وہ سننے کا کیسی ٹیسٹ آواز ہوگا. کو پہچانتے ہیں. جی ہاں سننے کا اور دماغ کا کہہ سکتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھا میتھ میں بہت سارے ٹیسٹ ڈائیگرام بنا کے مختلف طرح کے شیپ بنا کے ہوتے ہیں، اس میں کس چیز کا ٹیسٹ ہوتا ہے؟ دیکھنے کا. ہاں وہاں کان کا کوئی کام نہیں ہوتا، وہاں آنکھ کا اور سوچنے کا. تو یہ مختلف طرح کی صلاحیت ہے انسان کے اندر، مختلف طرح کی صلاحیت انسان کے اندر. اور پھر ہم اس پر لوٹ آتے ہیں کہ ہم عقیدے کے نائسی ان سب پر ہم کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. لقد خلقنا الانسان فی احسن احسن تقویم. احسن احسن تقویم. تقویم. ہاں سورت اعلیٰ کی
अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हद, वल्लज़ी सारी फअदल। चीज़ को एक अंदाज़े से बनाया, फिर उसको राह रास्त भी बताया। हकीकत में हम सबको अल्लाह की अज़ीम नेमत की कदर नहीं होती। जब वो नेमत सल्ब होने लगती है या उस नेमत की ख़ासियत कम होने लगती है, तो हमको एहसास होता है। जैसे इसमें कोई डॉक्टर हैं या मेडिसिन के शोबे से कोई है इसमें? नहीं। अच्छा, मान लीजिए जैसे अपनी आप खुद देखिए, किसी के आँख का मसला होगा, किसी के दाँत का मसला होगा। एक दाँत में मामूली तकलीफ होती है, उस दाँत के इलाज में, फिर उसको दाँत को निकालने में, कैप लगाने में कितना पैसा जाता है? जी, जी। कम से कम 5,000, और अच्छा इलाज करेंगे 8,000 तक जाएगा। अभी आज के दौर में शायद 4,000 से कम में मुश्किल है, आपका बिल्कुल। दाँत को निकाल के दूसरा लगाना, कैप लगाना मुमकिन है? रूट कैनाल नहीं, नहीं, रूट कैनाल हाँ, बहुत रूट महँगा है। कैनाल मुमकिन है? 4,000 से कम नहीं में है। शायद नहीं मुमकिन। 8,000 तक, 7,000 तक इस तरह का रेट जाता है कि नहीं? जी, बिल्कुल। अल्लाह ने कितने दाँत दिए हमको? 32 32 दाँत। 32 को 8 नहीं, आप 5 से ज़रब कीजिए, 5,000 से मल्टीप्लाई। आपके सिर्फ़ दाँतों की कीमत इतनी है, लेकिन हम इस नाई से नहीं सोचता। जी, जी। हाँ, आँख में मामूली सी तकलीफ़ होती है, डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर की फ़ीस होती है, नंबर का को चेंज कराना, लेकिन जब तक वो आँख सही सारी में चलती है, हमको आँख की नेमत की कदर नहीं। जी, जी। तो इसी अल्लाह ने जो अल्लाह इंसान खालिक को किस तरह पहचाने, उसके मुतअद्दिद तरीके, इसमें से एक चीज़ कुरान ने क्या बताई? हाफ़िज़ा हैं कोई हल क्लास में? जी? हाफ़िज़ा हैं कोई क्लास में? नहीं, नहीं, नहीं कोई इसका शायद। वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून, वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून। मफ़हूम मालूम किसी को आयत का? अपने खुद में निशानियां हैं, क्या तुम्हें नहीं दिखते? हाँ, तुमको तुम्हारे खुद अपनी ज़ात में निशानियाँ, अपने आप को देखकर तुम पहचान सकते हो अल्लाह को, कि तुम्हारा कोई खालिक है। अम खुलिकू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिक। तुमने खुद को अपने आप से पैदा कर लिया, या बगैर किसी चीज़ के ऐसा पैदा हुए? कोई है बन, हम किसी चीज़ से पैदा हुए, तुराब से, मिट्टी से, नुतफ़ा से, अलक़ा से, मुद्ग़ा से, हड्डियाँ अल्लाह ने चढ़ाई, फिर मुख्तलिफ़ मराहिल से अल्लाह ने गुज़ारा, बच्चे, जवान, बूढ़े, ये सारे मुख्तलिफ़ मराहिल हैं। और हमारा खालिक अल्लाह, अंतुम तख़लक़ून व नहनुल ख़ालिक़ून। लेकिन इन नेमतों की हम कद्र नहीं कर पाते, जब तक वो नेमत मौजूद है, रब की नेमत, जब वो उस नेमत के आसार कम होते हैं या वो नेमत छिनने लगती है, तब हमको उस नेमत का एहसास होता है। जी। नाख़ून आप देखें, नाख़ून, मामूली के फ़बीअय्यि नाख़ून, आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तुकज़्ज़िबान, वो भी एक अजीब उसलूब में, एक सूरह रहमान में अल्लाह ने रब की नेमतों का तज़किरा किया। आप खुद अपनी ज़ात में देखें, नाख़ून हम काटते हैं जब बड़े हो जाते हैं, कभी आपका नाख़ून जब ज़्यादा कट जाता है तकलीफ़ होती है। जी, इसी जी। वजह से कभी आपका नाख़ून ज़्यादा कट गया या नाख़ून निकल गया, तो आपको समझ में आता है कि नाख़ून से अल्लाह ने किस तरह हिफ़ाज़त या प्रोटेक्शन का काम लिया। उँगली के शुरू के हिस्से को, उँगली के इब्तिदाई हिस्से को अल्लाह ने प्रोटेक्शन दिया है, हिफ़ाज़त का सामान दिया, किस तरह? नाख़ून से। जी। इस तरह दिखाए तो खुद हमारी जो अपनी बॉडी की कीमत करोड़ों है, लेकिन हमें इसका एहसास नहीं होता। मामूली सी तकलीफ़ हो जाती है हाथ में, पैर में, उँगली में, तो डॉक्टर के पास जाते हैं, आप अब जितना पैसा लगता है लगाइए, हम देने के लिए तैयार हैं। लेकिन रब की नेमतों का शुक्रिया हम सब नहीं अदा करते। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अच्छा हाँ, जी। खैर दूसरी तरफ चले गए। तो इसमें असल बताना तो महारत, मुख्तलिफ तरह की महारतें हैं, स्किल जिसको बोलते हैं इसमें। एक तो सुनने की सलाहियत, गुफ्तगू की सलाहियत, स्पीकिंग की, उसके बाद पढ़ने की, रीडिंग की, उसके बाद किताबा राइटिंग की सलाहियत, ये तमाम चीज़ें यहाँ पर आ रही। यहाँ पर जो सलाहियत थी, वो सुनने की, और उसके साथ सुनकर आपको अमल करने की, एक्शन करनी। हाँ, अगले तदरीर पर आइए। हाँ, ये नहीं रुकते, यहाँ पर रुकते। यहाँ से सिर्फ अभी दूसरी चीज़ शुरू हो रही है। कैलेंडर जिसको हम बोलते हैं, कैलेंडर। जैसे अरबी का महीना, पहला महीना मुहर्रम है, उसमें कितने दिन होते हैं वो सारी चीज़ें आ रही हैं। जैसे इंग्लिश का महीना, कि आज आखिरी तारीख है सितंबर की, अक्टूबर शुरू हो रहा है कल। अरबी महीना, अरबी साल का पहला महीना मुहर्रम है, उस पर महीना और दिन पर तो करते हैं कल के 10 दिन।
हाँ, आज के दर्स में किसी का कुछ सवाल है या कुछ सजेशन है, कुछ मशवरा है तो आप बता सकते हैं। ये तकरीबन हर दर्स में बोलता हूँ 2-4 मिनट। मकसूद ये होता है हकीकत में, ताकि मेरे पढ़ाने के तरीके में कुछ कमी है, नहीं ताकि मैं नहीं उसको कुछ सीख सकूँ। ये मतलब बिला तकल्लुफ़ मैं बोल रहा हूँ। या किसी तालिबा को कोई परेशानी है, समझने में कुछ मुश्किल है, तो वो पूछ सकें। कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो हमेशा मैं 1-2 मिनट रुकता हूँ लास्ट में, आपको कुछ बताना है, कुछ पूछना है तो पूछिए। हाँ। हाँ, किसी तालिबा को कुछ मशवरा नहीं, दर्स को और कोई कमी नहीं, और दर्स को कैसे और बेहतर बनाया जा सकता है? दर्स को और बेहतर नहीं बनाया जा सकता माशाल्लाह बहुत अच्छा समझाते हैं आप अल्हम्दुलिल्लाह। है। और बेहतर कैसे कर सकते हैं? नहीं माशाल्लाह पहले से ही बेहतर है अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र। टीचिंग फील्ड से जुड़े हुए कोई? तो ठीक है, नहीं कोई बात नहीं, बताना चाहते हैं नहीं जुड़े कोई असल मकसद ये कि जो पढ़ने पढ़ाने के अमल से हम जुड़े हुए हैं, इसको और बेहतर बनाएं, ताकि उस्ताद का भी फायदा हो और तलबा का भी फायदा हो। हाँ, नहीं रुकते हैं आपका बहुत थोड़ी देर, अच्छा अंदाज है, फिर उसके बाद समझाने का बहुत अच्छा अंदाज है हाँ, आपका। फिर हदीस। हाँ, अभी अजान हो रहे हैं यहाँ पर, मैं गाँव में हूँ। उसके बाद 2-4 मिनट बाद कराते हैं हदीस के दर्स पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ہاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں حدیث شیئر کیجیے. حدیث. ہاں فوائد شاید کسی رہ گیا تھا، تو فوائد تھوڑا سا لے لیتے ہیں. ایک دو شاید رہ گیا تھا، ریکارڈنگ کا کچھ مسئلہ تھا. یہ آخری حدیث ہم پڑھ رہے. ہاں فوائد سے شروع کریں گے. میں حدیث پڑھتا ہوں جب تک، اور آپ لوگ کوشش کیجیے کہ حدیث یاد ہو جائے آپ سب کو. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. 10ویں حدیث اور اس نوٹس کی مذکرے کی آخری حدیث. عنوان ہے اعتدال میں نجات اور اختلاف میں ہلاکت. حدیث ہم پڑھ چکے ہیں، فوائد بھی کچھ پڑھے تھے، لیکن شاید کچھ فوائد رہ گئے تھے، اس لیے آج فوائد شروع سے لیں گے، تھوڑا اسپیڈ رہے گی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما نهیتکم عنہ فاجتنبوه وما امرتکم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم کثرت مسائلہم واختلافہم علی انبیاء. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس سے میں تمہیں روکوں اس سے رک جاؤ، بچو اس سے. وما امرتکم به، اور جس چیز کا میں تمہیں حکم دوں تو اس کو اپنے طاقت بھر، اپنی استطاعت بھر کرو، بجا لاؤ. فإنما أهلك الذين من قبلكم، کیونکہ تم سے پہلے کے لوگوں کو ہلاک کر دیا کس چیز نے؟ کثرت مسائلہم، کثرت سے سوال کرنے نے، زیادہ سے زیادہ سوال کرنے نے. واختلافہم علی انبیاء، اور اپنے انبیاء سے اختلاف کرنے. حدیث کا ترجمہ اور چیزیں پڑھ چکے ہیں ہم. فوائد پر آتے ہیں. فائدہ نمبر 1 سے لیتے ہیں. فائدہ نمبر 1. ہاں پہلے کہہ رہے ہیں اس حدیث سے اطاعت رسول کی اہمیت واضح ہے کہ انبیاء اور رسول کے بھیجنے کا مقصد کیا ہے. انبیاء اور رسول کو بھیجنے کا مقصد بھی ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے، جیسا کہ اللہ نے کہا وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ. ہم نے رسولوں کو اسی لیے بھیجا تاکہ ان کی اطاعت کی جائے. رسول کی اہمیت، رسول کی اطاعت کی اہمیت، کہ یہ رسول کو بھیجنے کا یہ اہم مقصد ہے. ایک تو کہ اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کی عبادت کے ساتھ کسی کو شرک نہ کیا جائے اللہ کی عبادت میں، جس کو ہم کہتے ہیں آسان لفظوں میں توحید، توحید کا حکم اور شرک کی نفی. اور دوسرا رسول کی اطاعت. آیت لکھی ہوئی سورہ نساء وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ. ہم نے رسولوں کو اسی لیے بھیجا تاکہ ان کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے. تو یہاں پر رسولوں کو بھیجنے کا مقصد بتایا کہ ان کی اطاعت کی جائے. آپ قرآن میں غور کریں گے انبیاء کرام کے واقعے میں تو متعدد مقامات پر ان اعبدوا اللہ واتقوہ آتی اس طرح کی باتیں بھی، کیا کہ اللہ کی عبادت کرو اور میری اطاعت. ہر رسول نے یہ بات کی، کیونکہ باقی چیزوں میں اختلاف ہو سکتا ہے رسول کی شریعتوں میں الگ الگ، لیکن صرف اللہ کی عبادت کرنا اور اس زمانے میں جو رسول بھیجے گا ان کی اطاعت کرنا، اس میں اختلاف. رسول کی اطاعت کی اہمیت، حدیث کا جو لفظ ہے کسی استدلال ہے وما امرتکم به، وما امرتکم به فأتوا منه. اور دوسری چیز یہ کہ رسول کی اطاعت کو اللہ کی اطاعت اللہ نے کہا قرآن میں من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. ہاں. اگلی آیت کہتے ایک اور جگہ اللہ کے ارشاد وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. یہ آیت متعدد مرتبہ آ چکی ہے. گفتگو رسول کی اطاعت پر جب بات آئی، بدعتوں سے بچنے کی جب بات آئی تو یہ آیت بار بار آئی. یہ بہتر ہوگا اس آیت کو یاد کر لیں، سورہ حشر کی اس آیت کو یاد کر لیں وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا.
بلکہ جو بات اس حدیث میں کہی گئی، جو حدیث ہم پڑھ رہے ہیں آخری حدیث، اس حدیث کا مفہوم اس آیت میں بھی بیان کیا، یا یہ کہنے دوسرے لفظوں میں کہ اس آیت کی شرح کر رہی ہے حدیث، اس آیت کی شرح کر رہی ہے حدیث، اسی آیت جیسا حکم اس حدیث میں بھی۔ اچھا، آگے کہنے قرآن و حدیث میں بار بار اللہ اور نبی کی اطاعت کا حکم دیا گیا، یعنی اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو، اور نبی کی اطاعت کا حکم دیا گیا، نبی کی اطاعت کرو۔ اس حدیث میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بتائی، وما امرتکم بہ فاتوا منہ ما استطعتم۔ یہ پہلا فائدہ۔ دوسرا فائدہ، اللہ اس کے رسول نے جن چیزوں سے منع کر دیا ان سے ہر حال میں بچنا ضروری ہے۔ یہ کہاں سمجھ میں آ رہا ہے؟ آیت کے کس، حدیث کے کس لفظ سے؟ اللہ اس کے رسول نے جن چیزوں سے منع کیا ان سے ہر حال میں بچنا ضروری ہے، حدیث کے کس لفظ سے؟ ہاں بولیے۔ ما نهيتكم عنه فاجتنبوه۔ ہاں بس کافی۔ اور سورہ حشر کی آیت سے بھی یہ لفظ سمجھ میں، یہ فائدہ سمجھ میں آ رہا ہے، کس لفظ سے؟ فخذوه، نہیں، وما نهاكم عنه فانتهوا۔ فانتہوا، ماشاء اللہ۔ کیونکہ چھوڑنا، آگے کہہ رہے ہیں کیونکہ چھوڑنا کرنے سے زیادہ آسان ہوتا ہے، اور پھر ممنوع چیز میں استطاعت قید نہیں لگائی، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جتنی استطاعت ہو اتنا چھوڑو، بلکہ فرمایا جس چیز سے منع کر دوں اس سے بچو۔ ہاں اگر انسان مجبور و لاچار ہے تو پھر ضرورت کے تحت اس کے لیے رخصت ہے، پرمیشن ہے، جیسے کوئی مردار کھانے پر مجبور ہے تو اپنی زندگی بچانے کے لیے کھا سکتا ہے۔ ابھی رکیے، آگے نہیں، دو چیزیں یہاں پر، ہاں جو چیزیں کرنی ہیں اس کے لیے کیا کہا گیا؟ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اپنی استطاعت کے بقدر کرو، لیکن جس چیزوں سے منع کیا، جن چیزوں سے منع کیا اس میں کہا فَاجْتَنِبُوا، اس سے رک ہی جاؤ، اس سے رک ہی جاؤ، اس میں استطاعت قید نہیں۔ ہاں، تو ابھی تک دو فائدے میں دو اہم باتیں ہوئی۔ پہلی بات یہ کہ رسولوں کو بھیجنے کا مقصد یہی ہے کہ اللہ کی عبادت کے بعد، اللہ کی توحید کے بعد رسول کی اطاعت کی جائے، ہر زمانے میں، ہر قوم میں جو رسول آئے اس رسول کی اطاعت اور اتباع کی جائے۔ اور سب سے آخری رسول کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں، اب قیامت تک کے لیے صرف اور صرف انہی کی اطاعت کی جائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوسرے فائدہ کا خلاصہ یہ ہے کہ جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے ان کو آپ کو حتی المقدور، استطاعت کے بقدر، طاقت کے بقدر، اپنی جو آپ کی کیپیسٹی ہے کرنے کی اس کے بقدر کرنا ہے، لیکن جن چیزوں سے منع کر دیا گیا ان میں استطاعت نہیں ہے، ان کو آپ کو چھوڑ ہی دینا ہے، ان کو آپ کو چھوڑ ہی دینا ہے۔ یہ فائدہ دوسرے فائدے کا خلاصہ ہے۔ ہاں آگے آئیے، شاید اس میں کچھ چیزیں رہ گئی تھی فائدے میں، اس کو ریپیٹ کرنا۔ تیسرا فائدہ، یہ شاید بتایا تھا لیکن پھر بھی اسپیڈ سے پڑھ لیتے ہیں۔ کہتے ہیں منع کردہ چیزیں جن سے منع کیا گیا، قرآن میں، حدیث میں، شریعت نے منع کیا، رسول نے منع کیا، اس کے بارے میں ہمیں اس بات پر ایمان ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے کہ جن چیزوں سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے ان میں کوئی خیر نہیں، بلکہ وہ چیزیں نقصان دہ ہی ہیں، ان میں کوئی خیر نہیں۔ اس لیے ان سے مکمل اجتناب کا مطلب بچنا، اوائڈ کرنا، اس کو نہ کرنا۔ تو جن چیزوں سے منع کرنے کا حکم دیا، جن چیزوں سے روکا گیا، آسان لفظ، جن چیزوں سے منع کیا گیا ہے ان سے بچنا ہی ضروری۔ اور دوسرا یہ عقیدہ رکھنا، یہ ایمان رکھنا، یہ یقین رکھنا کہ جن چیزوں سے شریعت نے منع کیا ہے اس میں کوئی خیر نہیں ہے، اس میں کوئی خیر نہیں، اس میں شر ہی شر ہے، اس میں ضرر ہی ضرر ہے، اس میں کسی طرح کا کوئی نفع نہیں، اس لیے اسے مکمل طور پر، کلی طور پر اجتناب کرنا ضروری ہے، بچنا ضروری ہے، اس کو اوائڈ کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اس میں شراب کی مثال دیں، جیسے شراب حرام ہے تو ایسا نہیں کہ جتنا بچ سکو بچو، نہیں، شراب حرام ہے تو حرام، اس کو پینا نہیں، کچھ بھی نہیں، ایسا نہیں کہ ایک قطرہ پی لینا، نہیں، مکمل طور پر، کلی طور پر اس سے اجتناب ضروری، بچنا ضروری، کیونکہ اس میں کوئی خیر نہیں بلکہ نقصان ہی نقصان۔ ہاں، اگلا فائدہ ہے، یہ تو بتایا تھا کہ اسلام انتہائی آسان دین ہے، اسلام انتہائی آسان دین ہے، بلکہ ایک حدیث کا خلاصہ ہے، الدین یسرن، الدین یسرن، دین آسان ہے۔ اس میں انسان کی مجبوریوں کا بھرپور خیال رکھا گیا ہے، انسان جتنی طاقت رکھتا ہے اس کے بقدر وہ مکلف ہے۔ یہ کہاں سے سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس حدیث سے
इंसान जितनी ताकत रखता है उसके बकदर वो मुकल्लफ है। मस्ततातुम। मस्ततातुम। और आयत भी बताया हूँ आपको, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। वुसअहा। ये सूरह बकरा की आखिरी आयत है ना गालबन। जी। हाँ। देखिए अगर हाफिजा कोई तालिबा है तो बहुत अच्छा बताना चाहिए, अगर नहीं है तो ज़्यादा से ज़्यादा याद करने की कोशिश करना चाहिए। कम से कम जो आयतें बकसरत हमको दलील के तौर पर आती हैं, बयान की जाती हैं अकीदे के बाब में, अहकाम के बाब में, उनको याद होना चाहिए। आयत का नंबर नहीं, आयत याद होनी चाहिए। उसके साथ कुछ चीज़ें हैं, आयत याद होने के साथ आपको आयत का सियाक व सबाक, उसका नंबर याद हो जाए। जैसे मैं ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन, ये बार बार बोलते बोलते ये बात ज़हन में आ गई कि सूरह बकरा की आखिर क्या है। ठीक है, जैसे अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, ये किस सूरत की आयत है? ये हाँ, सूरह माइदा सूरह माइदा की आयत नंबर 3। आमतौर में आयत आयत नंबर नहीं याद 3 है। करता, आयत नंबर 3, लेकिन चूंकि अल-यौम इतनी, अकमलतु लकुम। जी। हाँ, इतनी कसरत से ये चीज़ बोली जाती है बार बार दर्स में कि याद हो। और आयत का नंबर बताता हूँ खासतौर पर तलबा को लिखने के लिए आसानी हो, या आयत सर्च कर रहे हैं, जैसे आप किसी ऐप में सर्च कर रहे हैं तो आयत से ज़्यादा आसानी आपको आयत नंबर से तलाश है। तो आयत याद करें, वो ज़्यादा हमें, नंबर ज़रूरी नहीं, लेकिन नंबर से बहुत कुछ आसानी है। बड़े हाँ, तो यहाँ बता रहे थे कि अपनी ताकत के बकदर, ताकत के बकदर, ताकत के बकदर ये किससे समझा, किससे ये बात समझ में आई हमको हदीस की किस लफ्ज़ से? मस्तताअतुम मस्तताअतुम। मस्ततातु, मस्ततातु। और कुरान की आयत के किस लफ्ज़ से? ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। हाँ, और बताया कि सूरह बकरा की आखिरी आयत है ना। आखिरी आयत आमना हाँ, रसूल आमन वाली रसूल आयत है। नहीं, वो सेकंड लास्ट है। यस। नहीं नहीं, उस ला युकल्लिफुल्लाह लास्ट वाली है 286। हाँ, और आमन रसूल 285 ही लोग। जी हाँ। हाँ, हो सकता है नंबर बताने में कभी गलती हो जाए, अगर आप मोबाइल सामने रख के देख रहे हैं या नहीं कुरान मुझे सामने याद है। तो हाँ हाँ, तो सूरह अगर गलत होती तो आयतल बता दी। कुर्सी, आयतल कुर्सी 255 है और ये 286 है ला युकल्लिफुल्लाह। जी। आयतल कुर्सी कितना है? 255। हाँ, आयतल कुर्सी का नंबर याद नहीं, लेकिन ये याद है कि ये सूरह बकरा में 286 आयत है, और आमद रसूल तो सेकंड लास्ट है, उसका सेकंड। 285। हाँ, जी हाँ। बराबर। तो कहाँ पर रुके थे कि जो चीजें करना है, जो अवामिर है, जो आर्डर, उसमें ताकत के बकदर करना है। ये इससे इस्लाम की आसानी का इस्तेदलाल, इस्लाम आसान दीन है। इसके लिए नस कुरान की, सॉरी, हदीस, अद्दीन युस्रुन, अद्दीन युस्रुन। मिसाल के तौर पर बयान कर रहे हैं कि वजू की ताकत नहीं रखता इंसान तो तयम्मुम करे, जी। वजू की ताकत नहीं है तयम्मुम करेगा। खड़े होकर सलाह अदा करने की ताकत नहीं रखता, बैठ कर सलाह अदा करेगा, बैठ कर नमाज पढ़ेगा, बैठ कर नमाज पढ़ने की ताकत नहीं रखता तो लेट कर या सोकर या इशारे से पढ़ेगा। तो ये किस चीज की मिसाल हुई? मस्तताअतुम। मस्ततातुम की मिसाल। हाँ, उसके बाद जो पांचवा फायदा, इस हदीस से बेजा सवालात करने और दीन में इख्तिलाफ करने से भी मना किया। बेजा सवालात, बेजा सवालात मतलब नाजायज सवालात, जिसका कोई ना, यानी इसका हमारी कोई अकीदे फायदा से नहीं। ताल्लुक ना हो। जी। हाँ, जैसे सूरज गुरूब ही ना हो तो हम इफ्तार कैसे करें, ये लायानी सवाल। सूरज लायानी गुरूब सवाल। ही ना हो तो हम इफ्तार कैसे, ये सब लायानी सवाल है। ये ऐसा ही सवाल है कि हमको सफर करना है, कहीं से भी, किसी से, मान लीजिए लखनऊ ले लेते हैं, सीएसटी ले लेते हैं, ट्रेन ही ना आए तो हम क्या करें, ये सब लायानी सवाल। तो बेजा सवालात करने और दीन में इख्तिलाफ करने से मना किया गया। ये हदीस के किस लफ्ज़ से ये समझ में आ रहा है? जी। बेजा सवालात करने। हाँ, फंतहू फंतहू। नहीं नहीं यहाँ नहीं, पर नहीं नहीं, क्या है ये? मसाइल बता रहे बेजा सवालात करने और दीन में इख्तिलाफ करने से हैं। भी मना किया गया। कसरत मसाइलिहिम वख्तिलाफ अल अंबिया। और हाँ, क्या है? माशाल्लाह, सही। देखिए जब हदीस शुरू किया था, पहले दिन या दूसरे दिन में, तो बताया था कि इस हदीस में मौज़ूआत के एतबार से, जैसे बड़ी बड़ी चीजें क्या, कुल तीन चीजें हैं। तीन चीजें, पहली चीज क्या है? मा जिन चीजों, नहैतुकुम अन्हु फज्तनिबू। हाँ, जिससे मना किया गया उसे फज्तनिबू, रुक जाओ, तुम रुक दूर रहो, जाओ। बचो, अवॉइड करो। ये पहली चीज। दूसरी चीज क्या है? जिसका जो हुक्म दिया गया, जिसका आर्डर दिया गया, उसमें क्या है?
मस्तताअतुम, इस्तिताअत के मतलब मुकद्दर किया है। इस्तिताअत के बकदर, ताकत के बकदर, वसात के बकदर उसको करो, अमल करो। अच्छा, फिर आखिरी जो जुमला उसमें गुज़श्ता कौमों की हलाकत की वजह बताई, 2 वजह बताई। क्या 2 वजह? कथरतु मसाइलिहिम कथरतु वख्तिलाफुहुम अलल अंबियाइहिम, अलल अला अंबिया अंबिया। में, अला अंबिया, अला अंबियाहिम जी। अला, हाँ। तो ये चीज़ें इसलिए पूछता हूँ, हदीस क्योंकि हम पढ़ चुके, बार बार पढ़ चुके, और हर दर्स में, हदीस के दर्स में मेरा ये तरीका है कि पहले हदीस पढ़कर फिर आते हैं, ताकि हदीस हर दर्स में अगर किसी का दर्स छूटा है तो उसको रिपीट भी हो जाए और बार बार सुनकर याद करने में आसानी। और उसकी संगीनी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उसे हलाकत और बर्बादी का सबब करार दिया। 2 वजह बताई गई, एक तो कसरत से सवाल करना, बकसरत सवाल करना, ज़्यादा सवाल करना, अंबिया किराम से इख्तिलाफ। उसके बाद कुछ सूरतें बता रहे हैं, और इस सब की दलील क्या है? कसरत मसाइलिहिम वख्तिलाफुहुम अला अंबिया। अंबियाइहिम। तो फवायद पढ़ने के साथ साथ, अभी चूंकि शुरू में ये चीज़ नहीं करता, शुरू में बता, आप इसको समझिए, लेकिन अभी तकरीबन 10 हदीस पढ़े, तरीका समझाया, तभी कोशिश करता हूँ कि जो फ़ायदा बहुत वाज़ेह है उसको आप समझने की कोशिश करें कि ये फ़ायदा हदीस के किस लफ्ज़ से मुस्तंबत है, ये फ़ायदा हदीस के किस लफ्ज़ से समझा जा रहा है। समझ में आ रही है ये चीज़ ना? जी शेख। हाँ, तो कभी किसी भी किताब में, किसी माध्यम में, ये नहीं मकसूद है मेरा कि आप ज़्यादा पढ़ें। अगर आपने तरीका सीख लिया तो आप दूसरी हदीस पढ़ेंगे, दूसरी हदीस में भी ये उसलूब इख्तियार कर सकते हैं। हाँ, तो हलाकत और बर्बादी का सबब इस हदीस में बताया गया 2 चीज़ें, अंबिया किराम से इख्तिलाफ करना और कसरत से सवाल करना। फिर कसरत से सवाल करने पर आते हैं, कहते हैं बेजा सवालात की बहुत सारी सूरत है। जैसे ऐसे सवालात करना जो अभी वाक़ई ही नहीं, ऐसे सवालात करना जो अभी वाक़ई ही नहीं, जैसे मुतवक्के सवालात, अगर अगर ऐसा होगा तो क्या होगा? इफ्तार वाली बात, सूरज गुरूब ही नहीं हुआ तो इफ्तार कैसे करेंगे? सूरज की गुरूब ही नहीं हुआ, इसलिए हदीस में कहा तर्कुहु माला यानी, एक हुस्न ये भी बताया गया कि लायानी चीज़ों को इंसान छोड़ दे। जब जो चीज़ वाक़या होगी तो उस ज़माने में जो लोग रहेंगे उसका अंदाज़ा लगाएँगे। सलफ़ सालिहीन इस तरह के सवालात को सख्त नापसंद करते थे। जो चीज़ें वाक़ई नहीं हुई उसके बारे में सवालात करना, तो उसका फ़ायदा कोई नहीं है। जो चीज़ें जब वाक़ई होंगी उसका सवाल किया जाए, उसके जवाबात को लोग देखेंगे, समझेंगे, बताएँगे। जो चीज़ वाक़ई ही नहीं हुई उसके बारे में सवाल करके क्या फ़ायदा? कहते हैं या सवाल का मकसद किसी को परेशान और लाजवाब करना हो। सवाल आपको मालूम है लेकिन आप इसके बावजूद पूछ रहे हैं ताकि आप सामने वाले को परेशान करें, उसकी सलाहियत का टेस्ट लें, ये भी कसरत सवाल में दाखिल, बेजा सवालात में दाखिल है। या अपने इल्म का रोब जमाना, आप चाहते हैं इस तरह सवालात करें लोगों से ताकि आपके इल्म का, आपके रोब व दबदबे का डंका बजे। हाँ, बहुत मुश्किल सवाल करें। तो ये सारी चीज़ें बेजा सवालात में दाखिल है। अलबत्ता सवाल और जवाब, खासतौर पर टेस्ट लेना किसी का, जैसे निज़ाम है मदारिस का, इदारों का, उसमें तलबा को परखना होता है, ये चीज़ें उससे मुस्तस्ना है, ये चीज़ें उससे मुस्तस्ना है। जो अभी वाक़ई नहीं हुए, सलफ़ साले इस तरह के सवाल करना, अपने इल्म का रोब जमाना, इसी तरह के सवाल करना। हाँ, कीलो-काल करना तो सराहतन हदीस में इससे मना किया गया, सराहतन इससे इन्नल्लाह यकरहु लकुम सलासन व यरज़ा लकुम सलासन, यकरहु लकुम सलासन में क़ील व क़ाल व कसरत अस्सवाल व इज़ाअतल माल, तो क़ील क़ाल सराहतन मना किया गया, नापसंद किया गया। या इस तरह का सवाल करना जो गैबी उमूर से मुताल्लिक हो, जैसे कब्र में अज़ाब कैसा होगा, हौज़ कौसर का पानी कैसा होगा, ये कब होगा, शिफ़ाअत कैसी होगी, जो चीज़ें बताई गई उतना काफ़ी है। जो चीज़ें किताब व सुन्नत में नहीं बताई गई, उसका जवाब कहाँ और कैसे देगा? असहाब कहफ के कुत्तों का रंग कैसा था? ठीक, इससे कोई हमारा फ़ायदा नहीं, इससे हमारा कोई फ़ायदा नहीं। अगर उसमें कोई फ़ायदा होता तो हमारा रब हमको बता दे। हमारा सबसे बड़ा ख़ैरख़्वाह कौन है? जी शेख। हाँ, हमारा सबसे बड़ा ख़ैरख़्वाह कौन है? अल्लाह और उसके रसूल। अल्लाह। अल्लाह ने नहीं बताया, इसमें मतलब कोई खैर नहीं, कोई फ़ायदा नहीं। अगर उसमें कोई खैर होता तो अल्लाह ने बता देता। बार-बार अल्लाह ने इस बात की ताकीद की कुरान में कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शिर्क
ना करो, शरीक ना करो। ये सबसे बड़ा अम्र है, और सबसे बड़ी नहीं ये कि अल्लाह के साथ किसको शरीक ना करो। ये बड़ा अम्र है और बड़ी नहीं। बाकी चीज़ें, तारीख की कुछ चीज़ें बयान की गई, उसके बारे में तफसील नहीं बताई गई, तो उसको जानकर हमारा कोई फ़ायदा नहीं। वो लोग कहाँ थे, असहाब कहफ का कुत्ता कहाँ पर का था, किस रंग के थे, ये सारी चीज़ें अल्लाह ने नहीं बताई। जिस चीज़ में फ़ायदा था उस चीज़ को अल्लाह ने बताया। सुलेमान अलैहिस्सलाम हुदूद की गुफ्तगू हुई, किस ज़बान में गुफ्तगू हुई, वो हुदूद का रंग कैसा था, वो सारी चीज़ों को जानकर हमें फ़ायदा है कुछ नहीं। नहीं। लेकिन उसमें एक बड़ी निशानी है, उसको लोग गोल कर जाते हैं। सुलेमान और हुदूद की गुफ्तगू में एक बड़ी अहम चीज़ है अकीदे की, क्या है वो? हाँ, जिसको भी समझ में आ रहा है बताइए, अकीदे की। उनका इख्तिलाफी मसाइल की, मोजज़ात इख्तिलाफ और सुलेमान और हुदूद के गुफ्तगू में अकीदे की एक अहम चीज़ समझ में आती है। वाक़या मालूम है किसी को? वाक़या मालूम नहीं किसी को? जी शेख मालूम है। हाँ, तो बताइए। हुदूद अचानक सुलेमान अलैहिस्सलाम के मतलब पास से कहीं दूर चला जाता है, तब ये देखते हैं तो वो हुदूद को अगर वो आके सही उज़्र अगर नहीं पेश किया तो उसको ज़िबा करेंगे करके, तब उसके बाद हुदूद आकर ये बिल्किस के हाँ, बताता है। किंगडम के बारे में, वहां पर औरत की ये पूजा होती है करके ये सब कुछ इंफॉर्मेशन देता है सुलेमान अलैहिस्सलाम को। उसके बाद हाँ, सुलेमान अलैहिस्सलाम तौहीद की दावत भेजते हैं। हाँ, हाँ। अभी देखिए, इसमें सब में अकीदे की बात क्या मिलती है? सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत या उनकी राजधानी, उनकी किंगडम, ये एक बड़ी सल्तनत थी। बल्कि हवाओं पर इनकी हुकूमत थी, बाद में क्या नाम है, जिन्नों पर हुकूमत थी, शैतानों पर हुकूमत थी। लेकिन इसके बावजूद मलका सबा यहाँ करीब में क्या हो रहा है, उसका इल्म नहीं हुआ, जी जी। तो है कि नहीं? अ, कि सारी नबियों चीज़ों को, लेकिन का यही ये मलका नहीं सबा होता क्या है। कर रही है, यहाँ के लोग गैरुल्लाह अल्लाह की इबादत के साथ दूसरों को शरीक कर रहे हैं, या अल्लाह की इबादत कर ही नहीं रहे। इसका इल्म हुआ सलमान अलैहिस्सलाम को? नहीं नहीं, नहीं। नहीं। कौन आकर बताता है? हुदहुद। हुदूद आकर बताता है। खुद। इसको आज की ज़बान में अगर कहना सही हो, हॉस्टल में कोई रहे इसमें से? नहीं नहीं शेख। नहीं। इसको हम आज की ज़िंदगी में ऐसा कहें कि निगरां या वार्डन अटेंडेंस ले रहे, और कोई बच्चा अगर हाजिर मिला, खासतौर पर जो छुट्टी का दिन है, सैटरडे के दिन हाजिर ले रहे, उमर बच्चे अगर हाजिर है, तो आज की ज़बान में समझने के लिए हम ये कह सकते हैं कि सलमान अलैहिस्सलाम अटेंडेंस ले रहे थे किनका? जानवरों का, परिंदों का। और उनमें से एक हुदहुद क्या है, अब्सेंट मिला। ये इसलिए कह रहा हूँ कि इससे समझने में आसानी हो गया। आसान लफ्ज़ों में अगर कहा जाए क्या हो, सूरत हाल क्या निकल कर आती है? सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हाज़िरी ली, अटेंडेंस लिया जानवरों का, परिंदों का, उनमें से हुदहुद गायब मिला। तो सख्त अल्फाज में, सख्त उसलूब में वार्निंग दी कि अगर कोई माकूल उज़्र नहीं लाया तो मैं उसको सख्त सज़ा दूँगा या उसको ज़बह कर दूँगा। हुदहुद आकर क्या कहता है? अम, मैं ऐसा इंफॉर्मेशन लेकर आया हूँ जो कि आपको पता नहीं हाँ, है करके। अहत्तु बिमा लम तुहित बिही वजीदुका मिन सबइम बिनबइन यकीन। हालाँकि सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत इंसानों पर, जिन्नों पर और शैतानों पर, हवाओं पर, लेकिन मलका सबा के बारे में नहीं इल्म हो सका। क्या कहता है हुदूद? अहत्तुका बिमा लम तुहित बिही, मैं ऐसी मालूमात, ऐसी इन्फॉर्मेशन, ऐसी खबर लेकर आया जिसका आपको इल्म नहीं। हालाँकि एक ना से बेअदबी हो रही, लेकिन ये भी अल्लाह को बतलाना मकसूद है कि इंसान कितने कमाल को पहुँचा है, लेकिन इंसान होने के नाते इल्म की कमी रह जाती है। वमा ऊतीतु मिनल इल्म इल्ला बिइज़्निल्लाह। कलीला, कलीला। अजीम बादशाहत, बड़ी बादशाहत, जिन जैसी बादशाहत, सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी बादशाहत किसी को नहीं मिली, लेकिन एक चीज़ में हुदहुद आगे हो गया उनसे। उमूमी तौर पर नहीं, एक खास चीज़ में।
اور دوسری جو اصل چیز عقیدے کو نہیں بتایا کہ ہدہد کو یہ چیز سمجھ میں آ گئی کہ غیر اللہ کی عبادت کرنا یہ مناسب نہیں، یہ خطرناک ہے، اچھی بات نہیں۔ پہلے تو ایک عمومی بات کہی، احد تو کبھی معلوم تو بھی، پھر کیا کہا، انی وجدت امرأۃ تملکہم، پھر کہا وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس غالبا یا من دون اللہ، آیت پڑھ سورہ نمل میں آیت پڑھ لیجیے گا، یا اگر ابھی مصحف ہے تو دیکھ لیجیے۔ تو یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کا سجدہ کر رہے ہیں، سورج چاند کا سجدہ کر رہے ہیں۔ یہ کسی نے بتایا کس کو؟ حدود نے حدود نے سلیمان علیہ بتایا السلام اسلام۔ سلیمان علیہ السلام۔ یہ ایسے ہی جیسے کہ ایک آدمی آئی ٹی کا اچھے لیول کا انجینئر ہو، اس نے ہزاروں کیا کہتے ہیں بڑی بڑی اسکرین لگا رکھی ہوں، اور وہ یہ سمجھے کہ اس شہر کے یا اس گاؤں میں یا اس علاقے کی ہر حرکت کو میں نظر رکھتا ہوں، لیکن ایک معمولی چیز اس کو نہیں دکھی اور اس کو ایک معمولی سا واچ مین آ کر بتاتا ہے۔ وہ ساری چیزیں، ساری ایکٹیویٹی وہ بڑی بڑی کیمرے میں نہیں دیکھ سکا، اور وہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ تو شرک کی اصل جو نقطہ یہ بتلانا مقصود ہے ابھی کہ شرک کی قباحت، شرک کی خطرناکی، شرک کس قدر ڈینجر ہے، اس کا علم ہدہد کو بھی تھا، جو ایک پرندہ۔ یہ پورے گفتگو میں سب سے اہم چیز ہے، سلیمان علیہ السلام اور پرندوں کی جو گفتگو ہوئی، ہدہد کی جو گفتگو ہوئی، اس میں یہ سب سے اہم چیز ہے، اس کو ہم کو سمجھنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ وہ ہدہد کہاں پر رہتا تھا، کیسے رہتا تھا، اس کا کلر کیا، اس کو ہم کو جان کر کیا فائدہ، کچھ فائدہ اس میں نہیں۔ ہاں۔ تو کہاں پر رکے تھے؟ بیجا سوالات سے متعلق، جو غیبی امور سے متعلق رکھتے ہوں اس طرح کا سوال کرنا، جن کے بارے میں اللہ نے کسی کو علم دیا ہی نہیں، اللہ نے بتایا نہیں، تو آپ کیسے جانیں؟ ہر مسئلے میں سوال در سوال کرتے رہنا، ایک سوال کے بعد دوسرے سوال کرنا، اس سے مقصود جاننا نہ ہو بلکہ پریشان کرنا ہو، اس طرح کے سوالات سے بچنا چاہیے، ورنہ سوال سے سیکھنے اور سکھانے کا ایک ذریعہ سوال بھی ہے، اس کا انکار نہیں، لیکن ایسے سوال جس سے بے جا طور پر اپنی صلاحیت کا اظہار مقصود ہو، یا کسی کو پریشان کرنا مقصود ہو، یا سامنے والے کو نیچا دکھانا مقصود ہو، اس طرح کے سوال ممنوع۔ مطلق سوال ممنوع نہیں، اس لیے آپ جہاں بھی فوائد بتایا ہوں گا بہت سارے فوائد اس طرح کے آئے کہ سامع کو یا طلبا کو یا مخاطبین کو سمجھانے کے لیے سوال و جواب کا اسلوب اختیار کرنا، سوال و جواب کا اسلوب اختیار کرنا۔ حدیث میں بکثرت ملے گا، اتدرون اتدرون، جانتے ہو کون ہے؟ کہ ایسا کیسے؟ محق اللہ العباد و محق العباد اللہ، معاذ بن جبل کی حدیث ہے کہ نہیں یہ چیزیں؟ ہے شیخ۔ ہاں، اس کا فائدہ کیا ہے؟ وہ انسان کو جاننے کی خواہش ہوتی ہے۔ ہاں، جاننے کی خواہش ہوتی ہے، جیسے کوئی چیز استاد آپ کو بتا دے اس کا الگ فائدہ ہے، لیکن استاد تمہید کریں، کچھ سوال کریں، اس سوال کا جواب کسی کو نہیں سمجھ، پھر وہ جواب دیں، معلومات دیں، انفارمیشن دیں، تو وہ چیز زیادہ دماغ میں بیٹھ۔ حدیث جبریل معلوم کسی کو؟ حدیث جبریل، جی ہاں، حدیث جبریل میں کیا ہوتا ہے؟ خلاصہ بتائیں گے کوئی؟ جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے ہیں اور نبی ہاں، صلی اور اللہ سوال علیہ کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں، سوال کا۔ اخبرنی عن الایمان، اخبرنی عن الاسلام، اخبرنی عن الاحسان، متی الساعة، اخبرنی عن النار، یہی سب سوال کرتے ہیں نا؟ جی شیخ۔ یہ سوال کرتے ہیں، سوال کر کے چلے جاتے ہیں، اور صحابہ کرام کو اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ جبریل ہے، کوئی انسان تھا مسافر کا، سوال کرنے آیا، سوال کر کے چلا گیا، جب جبریل علیہ السلام چلے جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں؟ کہ جبریل علیہ السلام اتدرون من السائل، وہ سائل کون تھا جانتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں، اللہ کے رسول نے کہا انہ جبریل اتاکم یعلمکم دینکم، وہ جبریل تھے، تم کو تمہارا دین سکھلایا ہے، سکھلانے آئے تھے۔ تو جبریل نے جو دین کی باتیں سکھلائیں سوال و جواب کے طریقے میں، اسلوب میں، یہ سوال و جواب ہی تو تھا، تو مطلق سوال منع نہیں ہے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھیں، مختلف مرتبہ ما ھذا اتدرون اتدرون اتدری، اس طرح کے سوالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، جس سے سامع کو بتلانا یا اس کو اور متوجہ کرنا مقصود ہوتا ہے۔ اب قرآن کی اسلوب القاریۃ ما القاریۃ وما ادراک ما القاریۃ، پھر بتایا جائے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، ورنہ اللہ ڈائریکٹ ایسا بتا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیکن کس طرح بتایا؟
पहले सवाल किया वमा अदराक मा लैलतुल कद्र, फिर बताया कि लैलतुल कद्र खैरुम मिनल अल्फ शहर। तो मुतलक सवाल मना नहीं, लेकिन ऐसे सवाल जो बेजा सवाल है, लायानी सवाल है, हाँ, हल अताक हदीस मूसा, मुतअद्दिद उसलूब है। सवाल जवाब एक अहम तरीका है अपनी बात को सामने वाले या मुखातब के ज़हन में बात उतारने का। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को की कौम को गाय ज़बह करने का हुक्म दिया तो उन्होंने कटहुज्जतियाँ शुरू कर दी। ये भी बेजा और लायानी सवाल। सूरह बकरा का नाम सूरह बकरा क्यों पढ़ा? उसी से मुतल्लिक आयत, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा। उमूमी तौर पर अल्लाह ने एक गाय ज़बह करने का हुक्म दिया। उन्होंने मुतअद्दिद तरह के सवालात किए, हालांकि कोई भी गाय ज़बह कर देते, जिसको गाय कहा जाता हो, बकरा कहा जाता हो, काफी वो कैसी हो गाय, वो किस तरह की हो। तो तकरीबन 3 सवाल मुतअद्दिद मतवा सवाल किए, तो अल्लाह ने उसी तरह की फिर औसाफ बताते गए, तो बड़ी मुश्किल से वो गाय मिली। हालांकि कोई भी गाय ज़बह कर देते तो काफी होता। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को गाय ज़बह करने का हुक्म दिया तो उन्होंने कटहुज्जतियाँ शुरू की। वो सवालात आप पढ़ लेंगे, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा, कि गाय कैसी हो, किस उम्र की हो, किस रंग की हो। जैसे जैसे वो सवाल करते गए, उन पर अल्लाह की तरफ से सख्तियाँ बढ़ती गई। वरना पहले क्या था, उमूमी हुक्म था, नॉर्मल हुक्म था, एक गाय को ज़बह कर, जो भी गाय हो, जिस कलर की भी गाय हो। लेकिन जिस तरह सवालात करते गए, उस तरह सख्तियाँ आती गईं, उस तरह औसाफ बताते गए अल्लाह तबारक व तआला। अगर वो ज़्यादा सवाल ना करते, बल्कि हुक्म सुनकर जो भी गाय ज़बह कर देते, तो काफ़ी होता। हाँ, रुकते हैं यहीं पर। आगे अगले दर्स का टाइम हो रहा है। नक्तफी बिहाज़ल क़द्र, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किसी कुछ सवाल है? हाँ, रुकते हैं पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।